वसी के कादिर फ़तह मंद और उसके जलाली नाम में मुबशर अब्बास की तरफ से तमाम तर शाइन स्टार टेलीविज़न देखने वालों को सलाम। मेरा नाम मुबशर अब्बास है और मेरा ताल्लुक़ गॉस्पेल पेंटिकोस्टल चर्च इंटरनेशनल से है और मैं वहाँ पर एज़ अ मुबशराना खिदमत सर अंजाम देता हूँ। और इसके साथ साथ खुदा ने मुझे 2-1 तोड़े बख्शे हुए हैं एज़ अ मैं वहाँ पर यूथ डायरेक्टर और इसके साथ साथ मैं मीडिया डायरेक्टर वहाँ पर अपनी खिदमात को सर अंजाम देता हूँ। मैं खुदा उनका शुक्रगुज़ार हूँ कि खुदा ने ये मुमकिन किया ताकि मैं आपके दरमियान खुदा का ज़िंदा हयात बख्श कलाम पेश कर सकूँ। और इसके साथ साथ मैं शाइन स्टार की पूरी टीम के लिए शुक्रगुज़ार हूँ और ख़ास तौर बिलखुसूस पास्टर आशिर मंशा के लिए मैं खुदा उनके हज़ूर में शुक्रगुज़ारी करता हूँ कि जिन्होंने ये जाना ताकि नौजवान खुदा उनकी खिदमत के लिए आगे बढ़ें और खुदा उनके कलाम को जो उसका ज़िंदा हयात बख्शे आप तक पहुँचाया जाए। मैं पूरी टीम के लिए पास्टर आशिर मंशा और उनकी तमाम तर काविशों के लिए शुक्रगुज़ार हूँ। और आज मेरा जो टॉपिक है जिसे मैं आज आपके दरमियान शेयर करने वाला हूँ वो है जंग में फ़तेह-याबी। इससे पहले कि मैं खुदा के कलाम को आप तक पहुँचाऊँ, मैं आपके दरमियान एक गवाही शेयर करना चाहता हूँ जो कि इसी ही टॉपिक से रिलेटेड है, क्योंकि मेरा जो टॉपिक है आज वो है जंग में फ़तेह-याबी का। जैसे कि आप सब जानते हैं कि पिछले दिनों गुज़श्ता साल कोविड-19 की वजह से यहाँ पर मुल्क पाकिस्तान में तमाम तर कारोबार बंद हो चुका था और इसके साथ साथ दूसरे ममालिक भी इसी कोविड की वजह से बड़े इफेक्टेड हुए और इकोनॉमली हम लोग सारे जो है वो क्या हुए, डाउन साइजिंग की तरफ चले गए। और जब ये लॉकडाउन उठाया गया और इसके बाद जब एक्सपोर्ट स्टार्ट हुआ तो मैं आपके दरमियान ये गवाही जो शेयर करने वाला हूँ ये मेरे इस टॉपिक के लिहाज से और इसी टॉपिक के ताल्लुक से है। और जब ये कोविड के लॉकडाउन के बाद जब हम देखते हैं कि कोविड का लॉकडाउन ख़त्म हुआ तो एक्सपोर्ट हमारा बढ़ना शुरू हो गया। जब एक्सपोर्ट बढ़ा तो मैंने एक कंपनी के साथ काम किया और जब एक कंपनी के साथ मैंने उसके एक्सपोर्ट को दूसरे ममालिक तक पहुंचाया तो तकरीबन ऑलमोस्ट 50 से 60 लाख रुपए का मैंने बिजनेस उसके साथ किया। जब 50 से 60 लाख का बिजनेस स्टार्ट किया तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब मैंने उनके जो क्रेडिट टर्म्स से मैंने जब उनको कंप्लीट किया, फुलफिल कर लिया, तो उसके बाद जब मैंने अपनी पेमेंट का तकाजा किया तो वो मुझे पेमेंट देने से कासिर हुए और वो मुझे कहने लगे कि हम तो आपको पेमेंट्स नहीं दे सकते। अब मैं बड़ा परेशान था कि खुदा ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि तेरा बंदा कभी कोई ऐसा बेजा काम नहीं किया, तो कैसे तू अपने बंदा को लेट डाउन कर सकता है। तो जब मैं उनके जो सीईओ से मिला तो मैंने उनसे बात की, तब भी वो पैसे देने के लिए रजामंद ना हुए। तो मेरी मैनेजमेंट जो है जिस कंपनी से मैं रिलेटेड हूँ वो भी मैनेजमेंट जो है मुझ पर बिलीव करना छोड़ गई कि वो शायद सोच रही थी कि अब्बास जो है मुबशर साहब उनके साथ क्या है मिले हुए हैं। तो आई एम रियली मच डिसअपॉइंटेड माई सेल्फ। मैं बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हुआ। तो मैं खुदा के हजूर में बड़ा कवि था और खुदा के हजूर में झुकता था और मैंने खुदाउन से कहा कि खुदाउन देख तेरा बंदा है और इतनी मुसीबत में है, यहाँ पर मैनेजमेंट उसके अगेंस्ट है और वहाँ पर दूसरे लोग पैसे देना नहीं चाह रहे। तो मुझसे खुदा ने कलाम किया और मुझसे खुदा ने जब कलाम किया रात के पहरों में तो उसने कलाम किया था कि जंग के दिन के लिए घोड़ा तो तैयार किया जाता है पर फतेह-याबी खुदा उनकी तरफ से है। और जब मैं आपको बताना चाहता हूँ और जब मैं अपनी मैनेजमेंट और उन लोगों से मिला और जब खुदा ने मुझे रात को कलाम बख्शा तो जब मैं सुबह सवेरे उठा खुदा उनका शुक्र अदा किया कि खुदा तूने मुझसे कलाम किया। और जब मैं मैनेजमेंट के सामने गया तो मैनेजमेंट में मुझे इस बात के लिए मैं बड़ा डिसअपॉइंट था कि शायद मैनेजमेंट के पास जाऊंगा तो वो मुझे क्या करेंगे, रिज़ाइन कर देंगे, बोलेंगे कि आप रिज़ाइन करें या मुझे टर्मिनेट कर देंगे, क्योंकि इस कदर ये मामला हाइक पे चला गया था, क्योंकि पेमेंट्स भी नहीं मिल रही थी और दूसरा मैनेजमेंट मुझ पर ट्रस्ट नहीं कर रही थी। पर मुझे खुदा ने कलाम किया था जो रात के पैरों में कि जंग के दिन के लिए घोड़ा तो तैयार किया जाता है पर फतेह-याबी खुदा उनकी तरफ से। तो मैं खुदा उनके उस कलाम पर बड़ा कवि था, क्योंकि खुदा उनके कलाम में लिखा है कि खुदा अपना कलाम पूरा करने के लिए हर वक्त बेदार रहता है। और जब मैं वहां पर गया तो जब मैंने मैनेजमेंट से बात की तो खुदा मुझे कह रहा था कि तू जा, इस जंग के लिए तैयार हो, मैंने तुझे फतेह-याबी बख्शी है और जब तू जाएगा मैनेजमेंट के सामने तो वो तेरी फेवर में होंगे।
تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جب میں اپنی مینجمنٹ کے سامنے گیا تو انہوں نے مجھ پر بہت زیادہ ٹرسٹ کیا. میں خدا ان کا شکر گزار ہوا. خدا واٹ اے ونڈرفل یو ہیو شیئر اے گڈ نیوز فار می, کہ آپ نے میرے لیے تو یہ بڑی اچھی نیوز جو رات کے پہروں میں میرے لیے شیئر کی. تو میں نے خدا ان کا شکر ادا کیا. اور جب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو میری گواہی جو میں آپ کے درمیان شیئر کر رہا ہوں, جب میں وہاں پر گیا اور وہاں سے جیسے ہی آفس سے باہر نکلا تو جب میں اس جو فرم ہے جس نے میرے 60 لاکھ روپے دینے تھے, تو جب میں نے اس فرم کے پاس جانا چاہا تو اس سے پہلے ہی ایک فون کال آیا. اور جب میں نے اس فون کو سامنے دیکھا تو وہ اسی فرم کے ڈائریکٹر کی تھی. اور جب میں نے اس فرم کی جو ڈائریکٹر نے جب مجھے فون کیا تو جب میں نے سنا اور میں نے ہیلو کیا تو اس نے کہا کہ عباس صاحب آپ آئے, آپ اپنی پیمنٹ لیں اور لہٰذا ہم آپ سے آئندہ بھی بزنس کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ خدا ان کی جو کلام خدا ہم سے کرتا ہے جسے وہ پورا کرنے کے لیے ہر وقت بیدار رہتا ہے, یہ یقیناً خدا نے مجھ سے کلام کیا اور خدا نے کہا تو جا, تو جنگ میں جائے گا اور فتح یابی میں تجھے بخشوں گا. اور یہ میری گواہی تھی کہ میں جب اس جنگ میں گیا تو خدا نے مجھے فتح یابی سے بڑھ کر ہمکنار کیا, مجھے پیمنٹس ملی. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں پھر مجھے جہاں پر میں پہلے ایگزیکٹو تھا پھر مجھے اسسٹنٹ مینیجر بنایا گیا. اور اس کے بعد مجھے گاڑی بھی ایک نئی دی گئی اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے اور زیادہ پروموٹ کیا گیا. اگر یہ سب کچھ تھا تو وہ خدا کے کلام کے توسط سے تھا, کیونکہ خدا نے مجھ سے کلام کیا تھا کہ جنگ کے دن کے لیے تو اپنے گھوڑے کو تیار کر, پر فتح یابی میں تجھے بخشوں گا. آئے خدا کے کلام کی طرف بڑھتے ہیں بغیر دیر کیے ہوئے, اور جو میرا آج ٹاپک بھی یہی ہے, جنگ میں فتح یابی. آئے خدا ان کے کلام کی طرف بڑھتے ہیں. امثال کی کتاب اور اس کا 21واں باب اور اس کی 31ویں آیت کا میں مطالعہ کروں گا, جس میں سلیمان بن داؤد کہتا ہے جنگ کے دن کے لیے گھوڑا تو تیار کیا جاتا ہے لیکن فتح یابی خدا ان کی طرف سے. سو خدا ان کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خدا ان کی برکت ہو. سلیمان بن داؤد جسے خدا نے بڑی حکمت دنائی فہم اور خیر سے بھرا, جسے خدا نے بادشاہ ہونے کے لیے مقرر کیا تاکہ بنی اسرائیل قوم پر کیا کرے, وہ بادشاہی کرے. اور اسے خدا ان کا روح لکھواتے ہوئے کہتا ہے کہ جنگ کے دن کے لیے گھوڑا تو تیار کیا جاتا ہے پر فتح یابی خدا ان کی طرف سے ہے. کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میرا جو باپ ہے داؤد, جو خدا کا نبی ہے, خدا کا ممسوح ہے اور اسرائیل کا بادشاہ ہے, جب بھی وہ جنگ و جدل میں جاتا وہ خدا سے پوچھتا کہ خداون میں اس جنگ کے لیے جاؤں, خداون دیکھ تو میں جب اس جنگ میں جاؤں گا تو کیا تو مجھے فتح یابی بخشے گا, کیا تو ان لوگوں کو میرے ہاتھ میں کر دے گا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جب وہ خدا ان کے حضور میں جھکا اور جس جنگ کے لیے وہ جاتا تھا, جب خدا سے پوچھتا تو خدا اسے فتح سے بڑھ کر غلبہ دیتا تھا. اور یہی وہ رقم کرتے ہوئے پاک روح کے توسط سے لکھتا ہے کہ جنگ کے دن کے لیے تو گھوڑا تیار کیا جاتا ہے پر فتح یابی خدا ان کی طرف سے ہے. میں آپ کو ایک سٹوری شیئر کرنا چاہتا ہوں بائبل مقدس میں سے. جب لکھا ہے کہ سلیمان خدا میں سو گیا تو خدا نے پھر اسرائیل پر بہت سارے بادشاہوں کو ان کے لیے مقرر کیا تاکہ وہ اسرائیل پر کیا کرے, بادشاہی کرے. تو یہاں پر جس سٹوری کو میں آپ کے درمیان شیئر کرنے والا ہوں وہ یہ ہے کہ جب شاہ آسا اس کے 38 سال بعد عمری کے بیٹے کو یعنی اخیب کو خدا بادشاہ ہونے کے لیے اسرائیل کے لیے مقرر کرتا ہے. اس سے پہلے جتنے بادشاہ آئے انہوں نے نافرمانی کی, انہوں نے خطائی کی, پر یہاں پر جو بائبل مقدس کا جو سٹوری میں آپ کے درمیان آج شیئر کرنے والا ہوں, جو پڑھنے والا ہوں, وہ یہ ہے کہ یہ جو اخیب بادشاہ تھا, جو عمری کا بیٹا تھا, اس نے دوسرے بادشاہوں سے سب سے زیادہ خطا کی, سب سے بڑھ کر گناہ کیا. اور لکھا ہے کہ اس نے سیدانیوں کے بادشاہ ایتبل کی بیٹی سے سب سے پہلے تو بیاہ کیا, غیر اقوام میں سب سے پہلے اس نے بیاہ کیا. اور اس کے بعد جب یہ بیاہ کرنے کے ساتھ ساتھ اس نے بال کو, لکھا ہے کہ بال کے بت کو بنی اسرائیل قوم میں نصب کیا. نصب کرنے کے ساتھ ساتھ سب سے پہلے تو وہ بادشاہ تھا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ میں بادشاہ ہوں اور اسرائیل کا بادشاہ ہوں, اور وہ اس اسرائیل کا بادشاہ ہوں جس کا خدا زندہ خدا ہے, جو ہمیشہ ان کے ساتھ ساتھ رہا ہے. اب یہاں پر وہ اس چیز کو, ساری چیزوں کو
मुर्कुज़े खातिर नहीं लाता। और लिखा है कि वो अपने आप को क्या करता है, उस बाल के पुजारियों के सामने अपने आप को पेश करता है। और जब बाल के पुजारी के सामने पेश करता है तो वो लिखा है कि वो बाल के बुत को नस्ब करता, उससे सिजदा करता है और उसके आगे क्या करता है, उसकी पूजा करता है और सबसे बढ़कर उसके लिए एक मज़बा बनाता है जिससे खुदा नहायत गज़बनाक होता है, खुदा उससे नाला होता है। और लिखा है बाइबल मुकद्दस में कि ये उसके लिए तमाम तर बादशाहों में सबसे बड़ी खता गिनी गई, क्योंकि खुदा जानता था कि मैं इनका जिंदा खुदा हूं और मेरे सिवा कोई सिजदों के लायक नहीं। अगर कोई इबादत के लायक है तो वो मैं हूं, क्योंकि मैंने इन्हें मुल्क मिस्र से निकाला। मैंने उन 9 आफतों में जो मुल्क मिस्र में मैंने सादिर की, इनको महफूज किया। मैंने ही इन्हें आसमानी मन खिलाया। मैंने ही इन्हें चट्टान में से पानी को जारी किया। मैंने ही इन्हें बहरे कुलज़म में से निकाला और उसके बाद यरदन को पार करके उस वादा की सरजमीन में दाखिल किया। वो बताना चाहता था कि अगर कोई सिजदो सिताइश हम और बुजुर्गी के लायक कोई है तो वो मैं हूं। पर यहां पर लिखा है कि जो अखीब ने जो गुनाह किया वो जिंदा खुदा को छोड़कर गैर माबूद के आगे सिजदा किया। अब यहां पर लिखा है कि जब उसने ये सारी खता कर ली तो अब यहां पर खुदा एलिया तशबी से बात करता है और उसे कहता है कि तू जा और अखीब के सामने जा और उससे कह कि तूने ये खता की है। अगर मुझसे कोई कहे कि तू वजीर आजम प्राइम मिनिस्टर के सामने जा और उससे कह कि तूने ये खता की है तो डेफिनेटली मैं डर जाऊंगा। मैं कहूंगा हाउ इट इज पॉसिबल, मैं उसके सामने जाऊं, शायद वो मुझे मार दे, शायद वो मुझे कत्ल कर दे या मेरे लिए ऐसा हुक्म परवान जारी कर दे कि मुझे कैद खाना में डाल दे। अब यहां पर एलिया डरता है, पर खुदा उसे उस जंग के लिए तैयार करना चाहता था, क्योंकि खुदा का कलाम कहता है कि जंग के दिन के लिए घोड़ा तो तैयार किया जाता है लेकिन फतेह याबी हमारे खुदा उनकी तरफ से है। खुदा उससे कहता है कि तू जंग के लिए तैयार हो और तू अखीब के सामने जा और उससे कलाम कर कि तूने ये सबसे बड़ी खता की है जिससे मैं तुझसे क्या हूं, नाराज हूं। तो एलिया लिखा कि खुदा के कलाम के मुआफिक, जो खुदा जिंदा खुदा है, जो वादों में सच्चा है, जो अपना कलाम पूरा करने के लिए हर वक्त बेदार रहता है, जब उसने एलिया से कलाम किया तो वो उस कलाम को लेकर लिखा कि अखीब के सामने गया। जब अखीब के सामने गया तो उसने कहा कि तूने ये खता की और खुदा तुझसे नाराज है। और लिखा है कि एलिया ने जब दुआ की तो आसमान बंद हो गया। अब यहां पर लिखा कि एलिया ये दुआ करके फिर वहां से निकल गया। इससे बेशतर के बादशाह उसके लिए कोई हुक्म, कोई परवान जारी करता कि इसे कत्ल कर दिया जाए या इसे जो है कैद खाना में डाल दिया जाए। लिखा कि वहां से एलिया जो है चला गया। वहां से एलिया जब चला गया तो 3 साल बाद फिर खुदा उससे कलाम करता है, कहता है कि जा तू अखीब के सामने, उस जंग के लिए तू जा, मैं तुझसे कलाम कर रहा हूं कि जंग के दिन के लिए तू घोड़ा तो तैयार करेगा पर फतेह याबी मैं तुझे बख्शूंगा। और 3 साल बाद लिखा है कि जब अखीब ने भी अपने दीवान में से जो सरदार है अब्दिया से कहा कि जा तू क्या कर, चश्मों की तलाश कर, जा तू कोई हरियाली जगहों की तलाश कर ताकि हमारे जानवर खाएं, सैर हो, ताकत पाएं। तो जब ये अब्दिया पानी के चश्मों को ढूंढने के लिए निकलता है तो लिखा है कि वहां से सामने जब एलिया चला आता है तो वो उसे गिर के सिजदा करता है और उससे पूछता क्या तू एलिया है? उसने कहा हाँ मैं एलिया हूं और तू आज ही अखीब बादशाह से कह दे कि मैं आज तेरे हुजूर जरूर आऊंगा। अब अब्दिया डरता है कि मैं जब जाकर अखीब से कहूंगा तो वो मुझे जरूर मार देगा। पर लिखा है कि वहां पर एलिया ने खुदा उनके हयात की कसम खाई और उसे कहा कि जरूर है कि मैं तुझे वहां पर मिलूंगा। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जब अब्दिया ने जब अखीब से ये कलाम किया कि एलिया जरूर आज तुझसे मिलेगा, तो लिखा है कि जब वो एक जगह इकट्ठा हुए, जब एलिया उनसे मिलने के लिए गया तो अखीब उससे मिलने के लिए आया तो उसने कहा कि ए इस्राएल के सताने वाले, ए इस्राएल के सताने वाले। उसने कहा मैंने नहीं सताया बल्कि तूने खुदा के हुजूर में खता की है और तेरे तवस्सुस से इसराइल पर यह काल पड़ा है। अगर तू जिंदा खुदा की परस्तिश करता,
اگر تو زندہ خدا کے نام کو جلال دیتا, اگر اس کے لیے تو مذبح بناتا, اگر اس کے حضور میں سجدہ ہوتا, تو خدا تجھے سرفرازی بخشتا. پر تو نے ایسا نہ کیا. تو نے سیدانیوں کے بادشاہ کی بیٹی ایزابل سے شادی کی, پھر بال کے بتوں کو نصب کیا, پھر تو نے سجدہ کیا اور اس کے لیے مذبح بنائے. تو خدا تجھ سے نالا ہے. میں نے اسرائیل کو نہیں ستایا, بلکہ تو نے اسرائیل کو ستایا ہے. اس لیے ایسا کر تو کہ ایزابل کو اور اس کے نبیوں کو ایک جگہ جمع کر, اور میں اور بنی اسرائیل قوم بھی ایک جگہ جمع ہوں گے, اور جن کا خدا زندہ ہوگا وہ ان کو جواب دے گا. میں یہ حوالہ آپ کے درمیان پڑھنا بھی چاہوں گا جس سے آپ برکت پائیں گے. میں یہ حوالہ پڑھوں گا, سلاطین ہی کی کتاب ہے, اس کا 18واں باب اور اس کی 22ویں آیت کا میں مطالعہ کروں گا. تب ایلیا نے ان لوگوں سے کہا, ایک میں ہی اکیلا خدا کا نبی بچ رہا ہوں, پر بال کے نبی 450 آدمی ہیں, سو ہم کو 2 بیل دیے جائیں اور اپنے لیے ایک بیل چن لے اور اسے ٹکڑے ٹکڑے کاٹ کر لکڑیوں پر دھرے اور نیچے آگ نہ دے, اور میں دوسرا بیل تیار کر کے اسے لکڑیوں پر دھروں گا اور نیچے آگ نہیں دوں گا. تب تم اپنے دیوتا سے دعا کرنا اور میں خدا ان سے دعا کروں گا, اور وہ خدا جو آگ سے جواب دے گا وہی خدا ٹھہرے. اور سب لوگ بول اٹھے کہ خوب ہے. سبھی کہیں گے ہاللیلویا. اب یہاں پر خدا جس نے ایلیا سے کلام کیا کہ تو اس جنگ کے لیے تیار ہو اور فتح یابی میں تجھے بخشوں گا, اور جب وہ اخیب کے سامنے جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تو کر ایزابل کے نبیوں کو سامنے لا, اور میں بھی جو خدا کا ممسو ہوں, خدا کا نبی ہوں, میں بھی کوئی کرمل پہ جمع ہوں گا, اور دونوں کے درمیان ایک بیل ہوگا, اور اس بیل کو ہم مذبح پہ رکھیں گے اور اسے آگ نہ جلائیں گے, اور جو خدا اس قربانی کو, اس مذبح کو چٹ کرے گا آگ سے, وہی زندہ خدا ہوگا. اور لکھا ہے کہ وہاں پر سب نے کہا خوب ہے, کیونکہ اس جنگ کے لیے جس کو تیار کیا گیا تھا وہ ایلیا ہے, اور جس سے کلام کیا گیا تھا وہ ایلیا تھا. کیونکہ جنگ کے دن کے لیے تو گھوڑا تیار کیا جاتا ہے, پر فتح یابی ہمارے خدا ان کی طرف سے ہے. ایلیا کے سامنے جب 2 بیلوں کا شمار کیا جاتا ہے, اور لکھا ہے کہ جب ایک بیل 450 نبیوں کو دیا گیا, اور جب 450 نبیوں نے اس بیل کو لیا, اور ایک بیل جو ہے ایلیا کو دیا گیا, اور ایلیا نے ان سے کہا کیونکہ تمہارا شمار زیادہ ہے, اور تم لوگ کیا کرو, اپنے لیے مذبح بناؤ. تم لوگ سب سے پہلے اپنے بال کے سامنے پرستش کرو, اپنے بال کے حضور میں دعا کرو, تاکہ تمہارا بال تمہاری دعاؤں کو سنے اور آگ سے اس مذبح کو کیا کرے, اس قربانی کو چٹ کر لے. اور انہوں نے ایلیا کی بات کو مانا, اور انہوں نے ایک مذبح بنایا. بال کے 450 نبی اس کے سامنے ہیں, اور انہوں نے ایک مذبح بنایا, اور لکھا کہ جب اس مذبح پر اس بیل کے ٹکڑے کر کے رکھے گیا, اور وہ لکھا ہے کہ صبح سے لے کر دوپہر تک دعا کرتے رہے, صبح سے لے کر دوپہر تک دعا کرتے رہے, تاکہ کیا کرے, ہمارا بال ہماری دعاؤں کو سنے, ہمارا بال جس کی ہم پرستش کرتے ہیں, اس کی جس کے حضور میں سجدہ گیر ہوتے ہیں, وہ ہماری دعاؤں کو سنے اور آسمان سے آگ برسائے اور اس قربانی کو کیا کرے, چٹ کر لے. اب لکھا کہ صبح سے لے کر دوپہر ہوگی. وہ مذبح بھی ایسا ہے اور اس مذبح پر قربانی بھی ایسی ہی پڑی ہوئی ہے. اب یہاں پر لکھا کہ ایلیا انہیں چڑھاتا ہے, ایلیا انہیں چڑھاتا ہے اور کہتا ہے کہ شاید تمہارے بال تک تمہاری آواز نہیں پہنچ رہی, تم اسے پکارو, شاید وہ کسی سوچ میں ہوگا, شاید وہ کسی خلوت خانہ میں ہوگا, شاید وہ کسی سفر میں ہوگا. ایلیا انہیں چڑھاتا ہے, پر بال نے ان کی دعا نہ سنی. لکھا ہے کہ جب دوپہر سے شام ہوئی تو انہوں نے اور زیادہ چلانا شروع کر دیا, اور انہوں نے اپنے آپ کو گھائل کیا تاکہ بال ہماری سنے اور آسمان سے آگ برسائے اور اس قربانی کو چٹ کرے, اس قربانی کو کیا کرے, چٹ کرے. لکھا کہ جب دوپہر سے شام ہوگی تو ان جھوٹے نبیوں میں سے بہت ساری جھوٹی نبوتیں کرنے شروع ہو گئے.
کوئی ایک دوسرے سے شاید کہتا ہوگا کہ دیکھو آسمان سے شاید تھوڑی سی روشنی آ رہی ہے اور یہ کیا کرے گی، یہ وہی آگے جو شاید بال کی طرف سے آنے والی ہے. شاید وہ کسی اور سے نبوت کر رہے ہوں گے. بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ وہ جھوٹی نبوتیں کرنے لگے ایک دوسرے سے. شاید بتا رہے ہوں گے کہ شاید بال وہاں پر ہے، کوئی کہہ رہا ہوگا کہ بال وہاں پر ہے اور وہ ابھی آئے گا اور کیا کرے گا، اس قربانی کو چٹ کر دے گا. لکھا کہ صبح سے لے کر دوپہر ہوئی اور دوپہر سے لے کر شام ہوئی، انہوں نے چلانا شروع کیا، انہوں نے اپنے آپ کو گھائل کیا. پر لکھا کہ جب صبح سے لے کر شام ہوگی تو کوئی قربانی چٹ نہ ہوئی. تب ایلیا نے کہا رک جاؤ، ٹھہر جاؤ. اب آپ نے صبح سے لے کر دوپہر تک اور دوپہر سے لے کر شام تک اپنے معبود کے سامنے دعا کی ہے، جو آپ کا خدا ہے. آپ نے اس کے آگے دعا کی ہے، پر آپ کے بال نے، آپ کے معبود نے، آپ کے خدا نے آپ کی دعا نہیں سنی. اب آپ اپنی قربانی کو اور اپنے مذبح کو ایک جگہ رکھ دیں. پھر لکھا ہے کہ ایلیا نے جس جنگ کے لیے خدا نے اسے تیار کیا تھا تاکہ اخیب کو بتائے کہ زندہ خدا ہوں تو میں ہوں، میں تیری دعاؤں کو سننے والا، میں تجھے ملک مصر سے نکالنے والا، میں تجھے پالنے والا، تجھے بادشاہی بخشنے والا. بیسیکلی خدا اسے بتانا چاہتا تھا، پر جس جنگ کے لیے تیار کیا تھا وہ تھا ایلیا. اب یہاں پر لکھا ہے کہ ایلیا نے بنی اسرائیل قوم کو بلایا، اور جب وہ اکٹھا ہوئے تو سب سے پہلے ایلیا نے کیا؟ لکھا کہ ایلیا نے 12 پتھروں کا چناؤ کیا، یعنی 12 پتھر اسرائیل کے 12 قبیلوں کا شمار کے موافق. اور اسرائیل کا مطلب ہی یہی ہے کہ خدا غلبہ پاتا ہے. اب یہاں پر لکھا ہے کہ اس 12 پتھروں سے جو مذبح اخیب نے ڈھا دیا تھا، اس مذبح کو سب سے پہلے وہ تعمیر کرتا ہے، اور اس کی تعمیر بھی اسرائیل کے قبیلوں کے شمار کے موافق کرتا ہے، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اسرائیل کا مطلب ہی یہی ہے کہ خدا غلبہ پاتا ہے. خدا وعدوں میں سچا اور راست ہے، جو اپنا کلام پورا کرنے کے لیے ہر وقت بیدار رہتا ہے. اور وہ جب مذبح بنایا گیا تو لکھا ہے کہ اس کے گرد کھاد کھودی گئی، اس کے گرد احاطہ کھودا گیا. اس کے گرد جب احاطہ کھودا گیا تو لکھا ہے کہ 4 مٹکے اس مذبح پر پانی انڈیل دیا گیا، اس مذبح پر پانی انڈیل دیا گیا. اب یہاں پر قربانی بھی گلی، پھر اس کے بعد جو لکڑیاں اس قربانی مذبح پہ رکھی گئی وہ بھی گلی، اور پتھر جس پر شمار کیا گیا تھا، جس پہ مذبح بنایا گیا تھا، وہ بھی گلا. اب یہاں پر جو 4 مٹکوں کا چناؤ کیا گیا ہے، اس کا جو علم الاعداد ہے، 4 کا جو علم الاعداد کا مطلب ہے وہ ہے کمپلیشنز کا. جیسے تخلیق کائنات ہوئی تو 4 کا جب 4 دن ہو گئے تو ہر ایک چیز تخلیق کائنات پوری ہوئی، جیسے آسمان، زمین، اجرام فلک. تو یہ جو کمپلیشنز تھا، یہ بیسیکلی خدا اپنے کلام کے موافق کر رہا تھا. سب سے پہلے تو وہ بتانا چاہتا تھا کہ اسرائیل جو 12 پتھروں کو چناؤ کیا تھا وہ یہی تھا کہ خدا غلبہ پاتا ہے، اور اب یہ سب کچھ کمپلیٹ ہونے کو ہے، کیونکہ میں نے اسے اپنی جنگ کے لیے بھیجا ہے اور میں اسے فتح سے بڑھ کر غلبہ دوں گا. اب یہاں پر شاید بنی اسرائیل قوم سوچ رہے ہوں گے کہ یہ کیسا شخص ہے. لوگ تو قربانی جب مذبح پہ رکھتے ہیں تو لکڑیاں سوکھی ہونی چاہیے. جب لکڑیاں سوکھی ہوں گی تو وہ کیا ہوگا، جب اس پر آگ جلائی جائے گی تاکہ اس قربانی کو کیا ہو، یہ جلے اور خداوند اس کی راحت انگیز خوشبو لے. پر یہاں پر یہ کیسا شخص ہے ایلیا؟ تو ایلیا تو پہلے تو اس کو پتھروں پر قربانی کو رکھتا ہے، اس کے بعد کیا کرتا ہے، پھر لکھا ہے کہ وہ اس قربانی کو رکھتا ہے اور پھر پانی اس پہ ڈال دیتا ہے. یہ لوگ سوچ رہے تھے کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے، پر لکھا ہے کہ وہ بائبل میں کہ جنگ کے دن کے لیے گھوڑا تو تیار کیا جاتا ہے، پر فتح یابی خدا ان کی طرف سے ہے. تب اسرائیل کی ساری جماعت اس چیز کو سوچنا چاہ رہی تھی کہ یہ کیسے ممکن ہوگا، یہ کیسے قربانی چٹ ہوگی. اور لکھا ہے کہ بائبل مقدس میں کہ اس نے جب سب کو اکٹھا کیا اور اس مذبح پر قربانی دھر دی اور جب رکھ دی، اور لکھا ہے کہ اس نے کہا کہ اسرائیل کی ساری جماعت کو کے سامنے آؤ، اور اس نے جب خدا ان کے حضور میں دعا کی اور اس نے کہا کہ اے خدا، آج یہ لوگ جان لے کہ اسرائیل میں تو ہی خدا ہے اور تیرے سوا کوئی اور معبود نہیں. تو لکھا ہے کہ آسمان سے آگ آئی اور ساری قربانی کو
उस मज़बा पर जो थी उसे चट कर दिया, उस पानी को चट कर दिया, उस मज़बा पे जितने पत्थर रखे थे उसे चट कर दिया, क्योंकि खुदा बताना चाहता था कि मैं तेरा जिंदा खुदा हूँ, मैं ही तुझे पालने वाला, मैं ही तुझे पालने वाला और तुझे संभालने वाला हूँ। और इसलिए याकूब को बताया कि मैं ही तेरा जिंदा खुदा हूँ, मेरे सिवा कोई और माबूद के लायक नहीं, कोई प्रशिश के लायक नहीं। तो इसलिए अगर तू चाहता है कि मैं तेरे हजूर में तुझे सलामती बख्शूं, तो मेरे हजूर में तू झुक जा। एलिया के लिए ये कलाम था कि जंग के दिन के लिए घोड़ा तो तैयार किया जाता है, पर फतेह याबी खुदा उनकी तरफ से है। तो मेरे अजीज, आज जो कलाम हमने पढ़ा है कि जंग के लिए एलिया तैयार हुआ, एलिया उस बादशाह के सामने गया, उस डर से, उस खौफ से कि बादशाह शायद मुझे मार देगा, कत्ल कर देगा, ये कैद खाना में डाल देगा। पर जब खुदा आपसे कलाम करता है, जब खुदा आपसे बोलता है कि इस जंग के लिए तू तैयार हो, तो पता है अभी मैं तुझे बख्शूंगा, तो यकीन जानिए एलिया की मानिंद आप बन जाए। तब खुदा आपके लिए आसमान खोल देगा, तब खुदा आपके लिए हर एक चीज मुहैया कर देगा, जो चीज नामुमकिन है वो आपके लिए मुमकिन कर देगा। और यही कर दिखाया। इज़राइल के जो नबी थे वो झूठे थे, पर खुदा ने दिखाया कि मैं ही जिंदा खुदा हूं। पर जब आप खुदा के हजूर में उस जंग के लिए अपने आप को तैयार करेंगे, तो फतेह याबी आपको खुदा बख्शेगा। यही कलाम जो आज खुदा ने मुझसे किया, ये कलाम जो खुदा ने आज आपसे किया कि जंग के दिन के लिए घोड़ा तो तैयार किया जाता है, पर फतेह याबी खुदा उनकी तरफ से है। एलिया को खुदा ने फतेह याबी बख्शी, उस झूठे नबियों को खुदा ने शर्मिंदा किया, पशेमान किया, पर अपने अपने बंदा को उसने सरफराज किया, क्योंकि जंग के लिए उसने उसको तैयार किया था और फतेह याबी उसने उसे बख्शी। तो मेरे अजीज, मैं जानता हूं कि जितने व्यूअर्स आज देख रहे हैं, बहुत सारे लोग परेशान हैं, बहुत सारे लोग मुसीबत में हैं, बहुत सारे लोग तंग दस्ती में हैं, बहुत सारे लोग गुनाहों में दबे हुए हैं। तो आज ये कलाम आपके लिए हुआ है कि आप उस जंग के लिए अपने आप को तैयार कर ले कि खुदा मैं हाथ चुका हूं तेरे हजूर में, मैं तेरे कलाम पर बड़ा कवि हूं, और तू हमेशा जो कि जंग के लिए उठ खड़ा होता है, तू उसे फतेह याबी बख्शता है। और यकीनन आज खुदा जो जिसने आपके दरमियान अपने कलाम को पेश किया है, जिसने आपके लिए आपके दरमियान शाइन स्टार टेलीविज़न के तवज्जो से आज ये कलाम आपके दरमियान शेयर हुआ है, तो यकीनन खुदा आपकी ज़िंदगी में काम करने को है। आए अपने आंखों को खुदा के हज़ूर में बंद करते हैं और मैं आपके लिए दुआ करूँगा। ऐ अज़ीम खुदा कादिर मुतलिक मेरे ज़िंदा खुदा, नहायत ही शुक्रगुज़ार हूँ ऐ बुज़ुर्ग बादशाह मेरे खुदाम कि तू आज अपने लोगों से हम कलाम हुआ है मेरे खुदाम, और तूने या खुदा ने मेरे खुदा उनकी ज़िंदगी के लिए अपने कलाम को जारी किया है कि जंग के दिन के लिए घोड़ा तो तैयार किया जाता है, पर फतेह याबी या खुदा तेरी तरफ से है मेरे खुदा। और आज तेरे लोग या खुदा तेरे हजूर में हाजिर है मेरे खुदा, और या खुदा ने मेरे खुदा जो कई या खुदा गुनाह में मुब्तला है मेरे खुदा, आज वो अपने गुनाह से पशेमान है मेरे खुदा, और अपनी गुनाह भरी जिंदगी को छोड़ना चाहता है मेरे खुदा। उस जंग के लिए वो तैयार है मेरे खुदा, तो चाहता मेरे खुदा तू उसे मेरे खुदा निजात दे मेरे खुदा, उसे शिफा दे, उसे या खुदा उसकी ज़िंदगी में अजीब काम कर। या खुदा ने मेरे खुदा मैं उनके लिए दुआ करता हूँ मेरे खुदा जो मुसीबत में है मेरे खुदा। या खुदा ने मेरे खुदा आज वो तेरे हजूर में उस जंग के लिए तैयार हो चुके मेरे खुदा, उस जंग के लिए मेरे खुदा तेरे हजूर में दुआ करने के लिए उठ खड़े हुए मेरे खुदा। तेरा कलाम कहता है मेरे खुदा कि जंग के दिन के लिए घोड़ा तो तैयार किया जाता है मेरे खुदा, पर फतेह याबी तू बख्शता है मेरे खुदा। तू उनको सारी मुसीबतों से मेरे खुदा फतेह याबी बख्शना मेरे खुदा। जो लोग बीमार है मेरे खुदा, मैं उनके लिए तेरे हजूर में दुआ करता हूँ मेरे खुदा। ऐ खुदा ने मेरे खुदा तू उनको ऐ खुदा उनकी दुआओं को सुन ले मेरे खुदा। आज मेरे खुदा आज वो जब तेरे हजूर में उठे मेरे खुदा और अपने दस्त से दुआ तेरे हजूर में बुलंद कर रहे मेरे खुदा, तो तू ही शाफी है मेरे खुदा, तू ही उनका खुदा है मेरे खुदा। और तेरा कलाम कहता है मेरे खुदा कि जंग के दिन के लिए घोड़ा तो तैयार किया जाता है मेरे खुदा, पर फतेह याबी तेरी तरफ से मेरे खुदा। आज तू उन्हें शिफा बख्शना मेरे खुदा, और ऐ खुदा तेरा यीशु नाम मेरे खुदा जलाल पाने वाला हो मेरे खुदा। ऐ खुदा इस कलाम के लिए मेरे खुदा तेरे हुजूर में शुक्रगुजारी करता हूँ मेरे खुदा, जो तूने अपने तमाम तर शाइन स्टार देखने वालों से किया मेरे खुदा, ताकि ये तेरा कलाम उन तक जारी हो मेरे खुदा। तेरे कलाम के तवस्सु से मेरे खुदा वो बरकत पाए, तेरे यीशु नाम को जलाल देने वाले हो। बड़ी बरकत देना यीशु मसीह के नाम से, आमीन। सो खुदा आप सबको, जितने व्यूअर्स मुझे देख रहे हैं, खुदा आप सबको इस कलाम के वसीला से बड़ी बरकत दे। और हमेशा मैं आपसे एक रिक्वेस्ट भी करूँगा कि ये जो शाइन स्टार बहुत अच्छा इक़्तिदाम कर रहा है कि बहुत सारे लोगों तक खुदा का कलाम पहुंचा रहा है, तो मैं चाहूँगा कि आप इस जो टीवी स्क्रीन पर आपको अकाउंट नंबर नज़र आ रहा होगा, आप इन्हें माली सपोर्ट करें, आप इनकी टीम को सपोर्ट करें, ताकि जहाँ पर खुदाम की रसाई नहीं होती शायद वहाँ पर हम जा ना सके, पर ये टेलीविज़न
جو سیٹلائٹ ہے یہ وہاں پر خدا کا کلام پہنچاتا ہے، اور ان کی ٹیم بڑی اسٹرگل کرتی ہے، بڑی اسٹرگل کر کے ہر ایک چیز کو پائے تکمیل تک پہنچاتی ہے۔ میں چاہوں گا کہ آپ اپنی مالی معاونت بھی کیا کریں، اچھا بیج بویا کریں، تاکہ یہ اور لوگوں تک خدا کے کلام کو رسائی پہنچانے کے لیے ان کے لیے مدد فراہم ہو۔ سو خدا آپ سب کو برکت دے۔ گوڈ بلیس آل آف پاکستان، گوڈ بلیس شائن ٹی وی، اور گوڈ بلیس پاسٹر عاشر منشا۔ گوڈ بلیس یو آل۔